أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد المصطفى وأهل بيته الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. आज का हमारा किताब सिवम का दर्स 11 है, जो किताब की रविश है उसके मुताबिक सबसे पहले दर इन दर्स में आमोजीम जो इस चीज़ दर्स में चीज़ सीखेंगे वो मतन होगा मुरखसी यानी छुट्टी के नाम से, तातील के नाम से, एक मुरखसी लेने के नाम से मतन है जिसे नज़दीक ज़ुहर बुद्ध के अजदानिशगा बेखोने बरगश्ता इस तरीके से एक मतन है. उसके बाद फिर वाजिहा होगा जैसे खास्ते, नागहान, गोशी, नतीजे, रजायत, मौजू, विलादत, मसूल, मुरखसी, बरगे मुरखसी, मुशखसात, तायद, मुकदमात, गंबद, सहन, नूरानी, ज़ाहिर, अयाम विलादत, अयाम विला, मीलाद. इस तरीके से ये अल्फाज होंगे मतन के रिलेटेड, उन अल्फाज के हम माना सीखेंगे वाजहा की. अज इजाज़ गिरफ्तान मज़ा पढ़ेंगे, कसद दाश्तन का मज़ा पढ़ेंगे, अकब उफ्तादन, तहवील दादन, तहिय कदन, मुमकिन बुदन, ये पाँच से छः मज़दर होंगे जो आज के दर्स में हम पढ़ेंगे. उसके अलावा नुक्ते में हम मुजार इल्तज़ामी के बारे में पढ़ेंगे. तो चलते हैं आगे दर्स के मतन की तरफ. सबसे पहले मुरखसी यानी छुट्टी. नज़दीक ज़ुहूर बुद्ध के अज दानिशगाह बरगश्तम. ज़ुहूर का वक्त था कि मैं यूनिवर्सिटी से घर की तरफ लौट के आया. खैली खस्ते बुदम, बहुत थका हुआ था. लिबास हायम रादर आवर्दम वबे जालिबासी आविजान कैदम. यहाँ भी देखिए ये इसको कहते हैं जालिबासी, जिस पे कपड़े वगैरह रखे जाते हैं, लिबास वगैरह जहाँ पे रखा जाता है. मैंने अपने कपड़ों को उतारा और जालिबासी पे रख दिया, जो सर्दियों के कपड़े थे यहाँ बाहर के पहनने के कोट वगैरह थे उसको उतार के जालिबासी में आविजान कर दें रख दिया. रुविय तख्त दराज कशिदम, तख्त पे थोड़ी सी दराज कशिदम यानी थोड़ा सा इस्तराहत की मैंने. मिखासम कम इस्तराहत कुनम, मैंने चाहा कि थोड़ी सी इस्तराहत कर लूँ, थोड़ी सी थकन उतर जाए. कि नागहान टेलीफोन खाने जंग जद, अचानक जो है ना नागहान यानी अचानक से घर की टेलीफोन बजी, उसकी जंग जद यानी उसकी टेलीफोन की रिंग बजी. गोशीरा बर्दाश्त, हम गोशी कहते हैं उस इस हाथ वाले हिस्से को जो कान पे रखी जाती है, इस हिस्से को कहते हैं गोशी. गोशीरा बर्दाश्त हम यानी उसके उठाया और कान पे रखा. दोस्तम इब्राहिम बुद, मेरा दोस्त इब्राहिम था. पास अज सलाम व अहवाल पुरसी गुफ्तम, यानी सलाम और अहवाल हाल चाल पूछने के बाद मैंने कहा अहवाल पुरसी गुफ्त यानी इब्राहिम ने कहा महदी मी ख्वाहम बराए ज़ियारत इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम बे मशहद बिरवम. महदी इस लड़के का नाम, उसको उसके दोस्त ने कहा इब्राहिम ने कि महदी मैं चाहता हूँ कि ज़ियारत इमाम रज़ा के लिए मशहद जाएँ. अम्मा तन्हा हसम, मशहद जाऊँ लेकिन तन्हा हूँ, अकेला हूँ, कोई मेरे साथ नहीं है. खैली दोस्त दारम शुमाहम बाहम ब्याई, बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ, बहुत ज़्यादा लाइक करता हूँ कि आप मेरे साथ चलें, आप मेरे साथ आएँ. फुरसीदम खे मी ख्वाही बेरवी, उससे मैंने पूछा कि किस वक़्त चाहते हैं जाएँ. पासुखदार तस्मीम दारम दुशम बे ये हफ्ते ये बाद, मैंने इरादा कर दिया है मंगल को यानी दोशंबे ये हफ्ते बाद क्या दोशंबे आएगा जो मंगल आएगा दो एक हफ्ते बाद, उसको जाने का इरादा है. कि रूज़ विलादत है इमाम रज़ा कि वो दिन इमाम रज़ा की विलादत का दिन है. दर मशहद बाशम गुफ्तम, उस दिन मशहद में मैं मौजूद रहूं. मैंने कहा मन हम खैरी दूसदारम बे मशहद भी आयम, मेरी भी दिल बहुत चाहती है, मैं भी बहुत पसंद करता हूँ कि मैं भी मशहद आऊँ. वली लाजम आस बे पिदर व मादरम बिगुयम, वली लाजम है कि मैं अपने वालदेन से कहूँ इजाज़त लूँ. व अज दानशगा हम इजाज़त बिगिरम, और अपने दानशगा यहाँ पर यूनिवर्सिटी से भी इजाज़त लूँ. इब्राहिम गुफ्त पस कार
کارها حیات را از زود انجام بده و نتیجه را به من بگو. ابراهیم نے اسے کہا کہ جلدی اپنے کاموں کو انجام دے اور اس کا نتیجہ مجھے بتائیں. پس از خدا حافظی با ابراہیم بلا فاصلے با مادرم صحبت کردم، یعنی خدا حافظی ابراہیم کی خدا حافظی کرنے کے فوراً بعد میں بغیر کسی فاصلے کے اپنے والدین کو زنگ کی، یعنی کال کی. و پس از رضایت ایشان بے پدرم زنگ زدم، والدہ کی رضایت کے بعد، والدہ کی راضی ہونے کے بعد فوراً میں نے اپنے والد صاحب کو کال کی، اس کو کال ملائی. و موضوع را بے ایشان گفتم، موضوع یعنی جس چیز کے بارے میں وہ بحث کرے تھے اس چیز کے بارے میں اپنے اس موضوع کے ریلیٹڈ اپنے باپ کو بتایا. پدرم پرسید کھے و با چھ کسی می خواہی بے روی. والد صاحب نے پوچھا کب جا رہے اور کس کے ساتھ جانا چاہتے ہو. گفتم قصد دارم ہفتے یہ بعد کہ ولادت امام رضا علیہ السلام است با دوستم ابراہیم بروم. قصد کیا ہوا ہے میں نے کہ آئندہ ہفتے کو اپنے جو جس آئندہ ہفتے کو جب کہ ولادت امام رضا علیہ السلام ہے اپنے دوست ابراہیم کے ساتھ جاؤں. پدرم گفت برو، ابراہیم جوان خوبی است. میرے والد صاحب نے کہا جائیں، ابراہیم ایک اچھا نوجوان ہے. فراموش نہ کن کہ پس از برگشتن باید بیشتر تلاش کنی. لیکن والد نے کہا کہ بھولنا نہیں کہ لوٹنے کے بعد زیادہ کوشش کریں، زیادہ تلاش کریں تا از درس حیات عقب نہ یفتی، تاکہ اپنے درسوں سے پیچھے نہ رہ جائیں. سپس بے دانشگاہ رفتم. بس اس کے بعد فوراً اپنے یونیورسٹی گیا، از مسئول آموزش یک برگئی مرخصی گرفتم. آموزش کا جو مسئول تھا، جو مدیر تھا، اس سے آموزش یعنی درس دینے والا کے جو مسئول تھا اس سے میں نے مرخصی کا برگا لیا. مرخصی کی درخواست کے لیے میں نے اس سے ایک پیج لیا جو مجھے پر کرنا تھا، مرخصی کا ایک یعنی چھٹی کا ایک، اس سے برگا لیا. و پس از نوشتن مشخصاتم آن را بے او تحویل دادم. بس اس پہ اپنے مشخصات لکھنے کے بعد، درخواست لکھنے کے بعد میں نے وہ درخواست اس کے تحویل میں دی. تحویل یعنی کسی کے انڈر میں دینے کو کہتے ہیں تحویل دادا. ایشان پس از تائید و امضای برگی مرخصی در حالی کے لب خان میزد از روی صندلی بلند شد. ایشان پس از تائید و امضای برگی مرخصی، یعنی اس آغا نے تائید اور امضا کرنے کے بعد، سائن کرنے کے بعد، مرخصی کے برگے پہ سائن کرنے کے بعد در حالی کے لب خند مزا جبکہ وہ مسکرا رہا تھا، آز روی صندلی بلند شد، اپنی کرسی سے، اپنی چیئر سے اٹھ کے کھڑے ہو گئے. بابا مان دست داد و گفت، میرے ساتھ ہاتھ ملایا اور مجھے کہا سلام مرا ہم بے امام رضا بے رسان و اس طرف ہمیں یہ دوستان زیارت کن، میرا سلام بھی امام رضا کی بارگاہ میں پہنچا دیں اور ہمارے سارے اپنے سارے دوستوں کی طرف سے زیارت کرنا. پس از اجازت گرفتن زیارت کریں. پس از اجازت گرفتن یعنی اجازت گرفتن لینے کے بعد از خانواده و دانشگاہ بے ابراہیم زنگ زدم. اپنے خانواده یعنی اپنے گھر والوں سے اور یونیورسٹی اجازت لینے کے بعد میں نے ابراہیم کو ٹیلی فون کی، کال کی و گفتم بے لطف خدا ہمیں کارها درست شد. اس کو میں نے کہا کہ خدا کے لطف سے تمام کے تمام کام صحیح ہو گئے. و من ہم می توانم بے مشہد بھی آیم، میں بھی چاہتا ہوں کہ آپ کے ساتھ مشہد آؤں، یعنی میں ہو سکتا ہے آپ کے ساتھ مشہد آؤں. ابراہیم خوشحال شد و گفت، ابراہیم بہت خوشحال ہوا اور اس نے کہا پس باید زود با انٹرنیٹ دوتا بلیت قطار تہیے کنیم. اس نے کہا کہ باید یعنی لازمان حتمان ابھی انٹرنیٹ کے ذریعے سے دو بلیت یعنی ٹکٹ قطار یعنی ریل گاڑی تہیے کنیم یعنی مہیا کنیم، مہیا کریں اس کو یعنی خریدیں. ابھی حتمان جو ہے نا انٹرنیٹ کے ذریعے سے ریل گاڑی کی ایک دو ٹکٹیں مہیا کریں یعنی اس وقت خریدیں. چون ممکن اس بلیت ہائیے مشہد بے خاطر ایام ولادت زو تمام شود.
चूँकि मुमकिन है कि विलादत इमाम रज़ा की वजह से मशहद की तमाम की तमाम जो है ना टिकटें जल्दी तमाम हो जाएँ। सर अंजाम तहिए बिलीत व मुकदमात सफ़र बेखूबी अंजाम शुद। सर अंजाम आखिरकार जो है ना वो बिलीत के ख़रीदने के बाद तमाम सफ़र के मुकदमात अच्छे तरीके से अंजाम पा गए, यानी अंजाम दे दिया उनको। वमा असर यक शंबे बे मशहद रसीद में हम एक शंबे को यानी सैटरडे के असर को जो है ना मशहद पहुँच गए थे। दीदने गुम्बद तलहा व सनहा ये हरम नूरानी व ज़ीबा ये इमाम रज़ा व जश्न व शादी ज़ायरान दर अय्याम मीलाद हज़बी सिया लज़्ज़त बख्शबूद। दीदने गुम्बद तलहा यानी मौला रज़ा के तलाही गुम्बद को देखने से और सहन हाई नूरानी और नूरानी सहनों को देखने से व ज़ीबाई इमाम रज़ा और इमाम रज़ा के हरम की ज़ीबाई को देखते हुए और जश्न व शादी जश्न इमाम रज़ा की मुनासिबत से जो वहाँ पे चरागान थी शादी खुशी को देखते हुए शादी ज़ायरान की खुशी को देखते हुए दर अय्याम मीलाद हज़रत यानी इमाम रज़ा की मीलाद के अयाम के लिहाज से ज़ायरों की खुशी और जश्न को देखते हुए बीस से लज़्ज़त बख्शबूद बहुत ज़्यादा मौला रज़ा का सहन और मौला रज़ा का गुम्बद देखने में लज़्ज़त बख्शता यानी बहुत सुकून मिल रहा था, बहुत वहाँ पर मज़ा आ रहा था। इसके बाद चलते हैं अब अल्फाज की तरफ। हमने यहाँ पे मुख्तसरन खुलासन तर्जमा किया लेकिन अब अल्फाज का लफ्जी तर्जमा करेंगे। उसके बाद पासुख दहीद ये आपकी तमरीन है, आप कोशिश करें ये कमेंट्स में या किसी तरीके से हमारे पास ये तमरीन आप हल करके भेजें। व्हाट्सएप पे ग्रुप में है तो ग्रुप में आप इसको हल करें। वाज आमोजी अल्फाज का सीखना, लफ्ज़ों का सीखना। खास्ते यानी थका हुआ, थकन को कहते हैं खास्ते। जब इंसान काम करके थक जाता है उसको कहते हैं कि खास्ते शुदम। इंसान वक्ती ज़्यादी कौरमी कुनद खास्ते मिशवद। जब इंसान ज़्यादा काम करता है तो थक जाता है, खास्ते मिशवद यानी थक जाता है। दीरूज अस सात हफ सुबता दह शब कौर करदम व खेली खास्ते शुदम। कल मैंने 7 बजे सुबह से लेकर 10 बजे रात तक काम किया व खेली खास्ते शुदम और बहुत थक गया हूँ। इंसान वक्ती खास्ते में शवद बायद इस तरह कुनद। इंसान जब थक जाता है तो बायद इंसान कुछ वक़्त इस तरह कुछ वक्त जो है ना इस्तराहत करे। नागहान वक्ती इंतज़ार अंजाम कौरियाँ चीज़ी दारी व अंजाम शवद। जब हम किसी काम के अंजाम पाने का इंतज़ार कर रहे हैं, किसी काम को अंजाम देने का या किसी चीज़ को अंजाम देने का इंतज़ार कर रहे हैं और वो अंजाम पा जाए तो उसको कहते हैं नागहान यानी अचानक किसी चीज़ का मुकम्मल हो जाए उसे कहते हैं नागहान। बिरादर कुछ कम दर हाल तमाशे टेलीविज़न बूद के नागहान ख्वाबश बूर्द। मेरा भाई छोटा भाई जो ना टेलीविज़न देख रहा था, टेलीविज़न जब देख रहा था अचानक उसको नींद आ गई, नींद उसको ले गई। मैं किनारे खयाबान प्यादे मी रफ्तम। मैं जब खयाबान पे यानी सड़क पे पैदल जा रहा था कि नागहान यख दो चरखे अस कूचे वारद खयाबान शुद। अचानक से एक कूचे से एक गली से साइकिल खयाबान पे यानी रोड पे आ गई। वबा मैन बरखूद कर दो मेरे साथ उसका एक्सीडेंट हो गया, मेरे साथ वो टच हो गई। गूशी यानी टेलीफोन या वो टेलीफोन या मोबाइल को भी गूशी कहते हैं। वक्ती टेलीफोन जंग में जनद बिरादर कुछ कम जूद गूशी रा बर में दारद। जब कभी हमारी टेलीफोन बजती है तो मेरा छोटा भाई बहुत जल्दी जाकर उसको उठाता है, वो जो उसके ऊपर छोटी सी पड़ी होती है उसको उठाता है। पमी गोयद अलो सलाम बे फरमाए और वो कहता है हेलो सलाम बे फरमाए कौन है। मैं तस्मीम दाराम दर रूज़ तवल्लुद मादरम यह गोशी तेलीफोन हम रॉ बे ईशान हादिये बेदहम। मैंने इरादा किया है, मेरा इरादा है कि रूज़ विला तवल्लुद मादरम मैं अपनी वालदा के बर्थडे पे उनकी जन्मदिन पे उनको एक मोबाइल हदिया दूँ। गुशी टेलीफोन हमरा यानी एक मोबाइल उसको हदिया दूँ। टेलीफोन हमरा मोबाइल को कहते हैं, गुशी भी मोबाइल को कहते हैं। इजाज़ गिरफ्तार यानी इजाज़त लेना। जहरा हालश खूब नबूद उ अज मुअल्लिमश इजाज़ गिरफ्त व बराए इस्तराहत बेख्वाबगाहश रफ्त। जहरा की हालत अच्छी नहीं थी, ठीक नहीं थी, उसने अपने मुअल्लिम से इजाज़त ली और इस्तराहत करने के लिए ख्वाबगाह चली गई, हॉस्टल चली गई।
حامد قبل از رفتن به ورزشگاه برای اجازه گرفتن نزد مادرش رفت. حامد جو ہے نا ورزشگاہ میں جانے سے پہلے اپنی والدہ سے اجازت لینے کے لیے اس کے نزدیک گیا. ولی چون امتحان داشت، مادرش رفت ولی چون امتحان داشت، لیکن اس کا امتحان تھا، مادرش بے او اجازت نہ دا، لیکن والدہ نے اس کو اجازت نہیں دیا. وہ کھیلنے کے لیے ورزشگاہ جانا چاہتا تھا، گراؤنڈ پہ جانا چاہتا، لیکن اپنی والدہ نے اس کو اجازت نہیں دی. نتیجے یعنی اثر، کسی چیز کا نتیجہ حاصل ہونا، اثر ہے نتیجہ، یہ ہم بھی اردو میں استعمال کرتے ہیں، ہم ہی معنی میں ایک ہی معنی میں ہیں نتیجہ، فارسی اور اردو والا. دختر بے بیمار گفت دارو ہارا بے خور، نتیجہش را بے من بگو خوب شد یا نہ. ڈاکٹر نے کہا، بیمار سے کہا کہ دوائی کو کھایا کریں اور اس کا نتیجہ مجھے بتایا کریں کہ طبیعت اب کیسی، صحیح ہوئی ہے یا نہیں. قبول شدن در امتحان نتیجے درس خواندن است، امتحان میں قبول ہونا، پاس ہونا نتیجہ ہے درس کے پڑھنے کا. رضایت یعنی قبول کردن چیزی با خوشحالی، رضایت یعنی کسی چیز کو قبول کرنا خوشحالی سے، یعنی راضی ہونا کسی چیز پہ، اس کو کہتے ہیں رضایت. کسی کی بھی رضایت ہونی چاہیے، اردو میں بھی لفظ استعمال ہوتا ہے. طلبہ از برنامه های مدرسه رضایت دارند و میگویند خوب است. طالب علم جو بھی ہیں وہ اسکول کے برنامے سے، وہ جو اسکول کا شیڈول ہے اس سے راضی ہیں اور کہتے ہیں کہ اچھا ہے. وقتی کے تصمیم گرفتم بھی ایران بھی آیام، جب میں نے ارادہ کیا ایران آنے کا، پدر و مادرم رضایت کامل داشتن، اپنے والدین کی رضایت کامل میں ساتھ تھی. فمن را بے آمدن تشویق قدر، مجھے تشویق دلائی ایران میں آنے کے لیے، مجھے شوق دلایا. موضوع ہر چیزی کے انسان دربارے آن صحبت یا فکری یا مطالعہ کرنے، ہر وہ چیز جس کے بارے میں انسان بات کرتا ہو یا فکر کرتا ہو یا کسی چیز کے بارے میں انسان مطالعہ کرے، اسے کہتے ہیں موضوع. کسی مخصوص چیز کے بارے میں اس کے کہتے ہیں موضوع. جیسے موضوع سخنرانی استاد مان احترام بے پدر و مادر اس، ہمارے استاد کی تقریر کا موضوع احترام پدر و مادر ہیں، یعنی والدین کا احترام کرنا ہے. موضوع درس یازدہم چھ بود، درس یازدہم کا موضوع کیا تھا، کس چیز کے بارے میں تھا. موضوع این درس مرخصی و سفر بھی مشہد بود، اس درس کا موضوع چھٹی اور مشہد کے سفر کے بارے میں تھا. عقب افتادن یعنی پیچھے رہ جانا، عقب ماندن ہم مانا ہے. وقتی کارها سر وقت انجام نہ شود، جب کبھی کوئی کام فکس ٹیم پہ انجام نہ دیا جائے، انسان از دیگران عقب میں افتاد، انسان دوسروں سے پیچھے رہ جاتا ہے. مثال کے طور پہ اگر ہم آج ایک درس نہیں پڑھتے تو جن دوستوں نے درس پڑھائے ہم ان سے پیچھے رہ جائیں گے، وہ ایک درس ہم سے آگے ہوں گے، ہم ایک درس ان سے پیچھے ہوں گے. بے خاطر سرماخوردگی سے روز بے کلاس نہ رفتم، نزلہ اور زکام کی وجہ سے میں تین دن کلاس میں نہیں گیا تھا. و در درس ہا از ہم کلاس ہایم عقب افتادم، اور درس جو ہے نا درسوں میں اپنے ہم کلاسیوں سے پیچھے رہ گیا تھا. حمید در مسابقے دو میدانی از دوستش عقب افتاد و نفر دوم شد، حمید دوڑنے والے مقابلے میں، دوڑنے والے کھیلوں میں پیچھے رہ گیا تھا، اپنے دوست سے دوسرے نمبر پہ آیا. مسئول یعنی مدیر مدرسے، مسئول ہمیں کارہائی مدرسے است، مدیر مدرسے جو اپنے سارے اسکول کے کاموں میں، یا ہیڈ کہیں جسے یا پرنسپل کہیں، جو تمام کے تمام اسکول کے کاموں کو انجام دینے کے لیے وہ بیٹھا ہوتا ہے، یعنی وہ مسئول ہوتا ہے. در خانے ما ہر کسی مسئول انجام دادن کاری است، ہمارے گھر میں ہر کوئی اپنے کام کو انجام دینے کا خود مسئول ہے. برادرم مسئول خرید نان است، میرے بھائی کی ذمہ داری جو ہے وہ نان خریدنا ہے، مسئول ہے وہ نان خریدنے کا. من مسئول آب دادن باغچے حسم، میری ذمہ داری جو ہے وہ باغچے کو پانی دینے کی ہے. وخارم مسئول پہن کا دن و جم کا دن سفرز، میری بہن کی ذمہ داری ہے جو وہ دسترخوان کو بچھانے کی اور دسترخوان کو سمیٹنے کی ہے، سفرے کو سمیٹنے کی ہے. مرخصی گرفتن یعنی اجازت گرفتن برائے نرفتن بے محل کار یا درس، مرخصی لینا یعنی چھٹی کرنا، چھٹی کسے کہتے ہیں، یعنی نہ جانا، اجازت لینا نہ جانے کی کام پر یا درس میں جانے سے، نہ جانے کی اجازت لینا، یعنی میں آج درس پہ نہیں آؤں گا، اس کی اجازت لینے کو کہتے ہیں مرخصی، یا میں آج کام پہ نہیں آؤں گا، اس کی اجازت لینے کو کہتے ہیں مرخصی. بے خاطر بیماری
मैन फिर धर्म भी मदरसे जंग जद। मेरे बीमार होने की वजह से मेरे वाल साहब ने मदरसे में कॉल की। वह अज़ मुदीर मदरसे दो रूज़ बराया मुरख़स गिरफ्त और मुदीर मदरसे मसूल मदरसे से दो दिन के लिए मेरे लिए छुट्टी ली। कसदारम बराए सफ़र ज़ियारती मक्के व मदीने दह रूज़ अज़ महल कारम मुरख़स बिगरम। इरादा किया है, मैंने कसद किया है कि मक्के और मदीने की ज़ियारत के लिए अपने काम से 10 दिन की छुट्टी लूँ, अपने ऑफिस से 10 दिन की छुट्टी लूँ। बरगे यक वर्के कागज़, एक कागज़ को कहा जाता है बरगे। उस्ताद सर सात हाश्त बरगे ये सवाल हाई इम्तिहान रा बे दानिश जुहा दाद। उस्ताद ने फिक्स 8 बजे इम्तिहान का पेज जो है ना यूनिवर्सिटी के शागिदों को दे दिया। शुमारे टेलीफोन दोस्त जदीदम रादर यक आज बरगे हाई दफ्तर टेलीफोन निविश्तम। अपने जदीद दोस्त का मोबाइल नंबर, उसका टेलीफोन नंबर मैंने अपने बुक के एक पन्ने पे, एक पेज पे लिखा था, एक वर्क पे लिखा था। तहवील दादन ही किसी के अंडर में देने को कहते हैं तहवील दादन। हफ्ते कबल अज किताब खाने ये दानशगाह दो किताब गिरफ्तम। मैंने एक हफ्ता पहले यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी से एक दो किताब ली थी। व इमरूज़ आन हारा बायद बे मसूल किताब खाने तहवील बेदम। और आज उन किताबों को हतमन किताब खाने का जो मसूल है, जो मुदीर है, उसके अंडर में दे दूँ, उसके हाथ में दे दूँ। मादर बुजुर्गम बे खातिर जश्न तवल्लुदम हदीये फिरस्ताद। मेरी वालदा ने जश्न तवल्लुद मेरे बर्थडे की वजह से मेरे लिए एक हदिया भेजा है। फोस्ची आन रा दीरूज बे खाने ये माँ आवर्द, यानी फोस्ची उसको कहते हैं जो पोस्ट ऑफिस वाले लेकर आते हैं, उसको कहते हैं फोस्ची। फोस्ची उसके लिए, उसको मेरे लिए लेकर आया। वह बे मैन तहवील था और मेरे हाथों में दिया और मुझे वो दे दिया। इसके बाद अकब उफ्तादन अज के साथ इस्तेमाल होता है। मुराखत से गिरफ्तन वो भी अज के साथ इस्तेमाल होता है। बे तहवील दादम वो भी अज के बे के साथ इस्तेमाल होता है। इसके साथ ही आज का हमारा दर्स यहीं पे तमाम होता है। इंशाल्लाह अगले दर्स में दोबारा मिलेंगे। अपने दुआ में याद रखिएगा। वसल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अजल फरज।